औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं नाज़रीन आप? अल्लाह पाक आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, पुराने वक्तों की बात है कि कोई लेडी, कोई लड़की उपले बना रही थी, पाथियाँ जिसको आम ज़ुबान में कहते हैं। वो गोबर से जो गोया थापते हैं ना लोग, पाथियाँ बनाते हैं, उपले बनाते हैं, तो उसको हम आम ज़ुबान में कहते हैं फ़लाँ गोया थाप रही है। तो वो लड़की गांव के रास्ते में बैठी हुई गोया थाप रही थी, यानी पाथियाँ बना रही थी। एक उसकी दोस्त पास से गुजरी तो उसने कहा, नीचे लिए तू आज भी गोया थापनी पई है, तेनू नहीं पता सिकंदर बादशाह फोत हो गया। तो उस लड़की ने अपनी धुन में, वो अपना काम करती रही और उसने अपनी धुन में ही जवाब दिया। उसने देखा भी नहीं, सर नीचे ही रख के उसने जवाब दिया कि ले जिथे बापू जय नहीं रहे, सिकंदर बादशाह की चीज। हर इंसान के लिए उसका बाप सिकंदर बादशाह क्या है, उससे बढ़कर होता है। अब मसला ये है कि टॉपिक बड़ा नाजुक है, मैं बड़ी हिम्मत से बात कर रही हूँ। अल्लाह करे कि ये वीडियो, वो कहते हैं ना, तोड़ चढ़ जाए। तो सुबह की कई दफ़ा कोशिश की कि वीडियो बनाऊं, तो हिम्मत नहीं पड़ी। रास्ते में कई दफ़ा इसको काटा। खैर अब बड़ा हौसला करके बैठी हूँ, अल्लाह करे कि ये मुकम्मल हो जाए। तो मैं बात कर रही थी कि हर इंसान के लिए उसका बाप सिकंदर बादशाह क्या चीज़ है, उससे बढ़ के होता है। आज 8 अप्रैल है। मेरे वालिद साहब भी 8 अप्रैल को इस दुनिया से चले गए, अल्लाह मियाँ के पास चले गए। तो उनकी बड़ी बातें हैं, बड़ी बातें हैं। बड़े दिलेर आदमी थे, बहुत दिलेर आदमी। मैंने अपने वालिद साहब को पूरी ज़िंदगी में कभी इत्मीनान से खाना खाते हुए नहीं देखा। उन्हें मैंने कभी टोटल, जैसे लोग होते हैं ना, रिलैक्स मुतमईन, मैंने कभी नहीं देखा। हर वक्त शशो पंज में होते, अफरा तफरी में। बस उनके काम ख़त्म ही नहीं होते थे, उनके बहुत काम होते थे। यानी दिन चढ़ता तो हम यही सुनते कि जो है ना, मैं कचहरी जा रहा हूँ, मैं फ़लाँ ऑफिस जा रहा हूँ, मैं फ़लाँ ऑफिस जा रहा हूँ। वो बस घर से बाहर ही रहते और उन्होंने अपनी ज़िंदगी जो है ना, बस वो अफरा तफरी में ही गुजारती। मुझे उनकी बड़ी बातें आज याद आ रही हैं, मैंने कहा अपने नाजरीन के साथ शेयर करती हूँ। तो नाजरीन, मुझे अभी तक याद है कि मैं लेडी एंडरसन स्कूल में मैट्रिक का पेपर देने गई, ये इधर सियालकोट में। तो मैं जब, आपने लेडी एंडरसन स्कूल देखा होगा, उसकी बड़ी लंबी सीढ़ियाँ चढ़ती हैं ऊपर, स्कूल की बिल्डिंग है और काफ़ी लंबी सीढ़ियाँ हैं। तो सामने दुकानें हैं, आपका मुझे नहीं पता क्या हाल है, तब सामने दुकानें होती थी। तो किताब, जिस किताब का भी पेपर था पहला, वो बुक मेरे पास थी। तो मैं बुक लेके जब सीढ़ियाँ चढ़ के जाने लगी, तो मेरे वालिद साहब पीछे से मुझे आवाज़ दे के कहते हैं कि बेटा, मैं बिल्कुल ये सामने इसी दुकान पे बैठा हुआ, मैं यहाँ से हिलूँगा नहीं। अगर ऊपर जाके तुम्हें मुझसे काम पड़ा तो परेशान ना होना, मैं यहीं बैठा हुआ और तुमने ऊपर से मुझे आवाज़ देनी है। हालांकि ऊपर से आवाज़, बहुत ऊपर उसकी सीढ़ियाँ हैं, यानी बिल्डिंग बहुत ऊपर है। तो मैंने अब्बा जी से कहा, अब्बा जी आप घर चले जाएं, तो जब पेपर ख़त्म होने वाला होगा तब आप आना, ये 3 घंटे का पेपर है तो आप यहीं खड़े रहेंगे। तो कहते हैं नहीं बेटा, तुझे मुझसे अगर कोई काम पड़ गया। तो मैंने कहा अब्बा जी मुझे आपसे कोई काम नहीं पड़ना। खैर मैं ऊपर चली गई।
गई मैं तो बहुत कम बच्चों के पास किताबें थी। तो जो ही वो अंदर हॉल में हमें लेके जाने लगा ना अमला पेपर के लिए, तो मेरे माइंड में एकदम आया कि ये किताबें बड़ी लावारिस हम बाहर फेंक के अपनी जा रहे हैं, तो कोई उठा के ना ले जाए मेरी किताब। मैंने वो किताब पकड़ी और दौड़ लगा दी सीढ़ियों की तरफ। तो मेरे वालिद साहब उस वक्त के सीढ़ियों की तरफ ही देख रहे थे शायद, यानी वो अपना टाइम घड़ी पे देख रहे थे कि पेपर अभी शुरू नहीं हुआ, तो वो सीढ़ियों की तरफ ही देखते जा रहे थे शायद। मुझे आज तक याद है जब मैं पहली सीढ़ी पे पांव रखा है तो मेरे वालिद साहब ने मुझे नीचे से आवाज़ दी। मैंने अभी उन्हें अब्बा जी नहीं कहा, मैं सिर्फ सामने ही देखा तो अब्बा जी मेरी तरफ देख के साथ मुझे आवाज़ दी और साथ कहा, बेटा मैं आ रहा हूँ। और वो भागते हुए सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ रहे थे और मुझे कह रहे थे, तुम ना सीढ़ियाँ उतरो, तुम खड़ी रहो उधर। तो मेरी बुक लेकर वो नीचे गए। तो मतलब इस तरह मैं कितने को वाक़यात आपको सुनाऊं। मेरी शादी का वाक़या है। आपको पता है कि अब हालात थोड़े बदल गए हैं। जब हमारा दौर था तो शादियों ब्याह पे लड़कियां ऐसे ही होती थी, खामोश, यानी चुप चुपी और परेशान सी, उदास सी। तो मैं ना अपना टीचर थी मैं तब भी। मैं स्कूल से आई तो आके ना मैं तो बड़ी सर्दी थी, तो मैं पता नहीं गद्दा था, रज़ाई थी, मैं लेके तो बस ना पड़ गई बिस्तर पे और बहुत परेशान। मैं मेरे ख्याल में 1-2 दिन बाद मेरी शादी थी, तो मैं ऐसी उदास थी बड़ी कि वही उदासी कि वही मैं कहती हूँ आज हालात थोड़े और हैं। आज तो कल तो मैंने देखा लड़कियाँ उदास बिल्कुल होती नहीं है, लेकिन हमारे दौर में बहुत उदास होती थी। तो मैं बिल्कुल ना अंदर मुंह दिया वाले हाफ की और मैं पड़ी हुई। तो मेरे पास आहट हुई। आहट हुई तो मैंने देखा, तो मैंने यानी मुंह बाहर निकाल के देखा तो मेरे वालिद साहब ट्रे में खाना रख के तो मेरे पास खड़े थे और मुंह से बोल कुछ नहीं थे रहे। मैं यानी आपको कितने को वाक़यात सुनाऊं। एक दफ़ा नाज़रीन क्या हुआ कि मैं शुरू से ही बहुत मेहनती थी, बहुत मेहनती। बल्कि मैं कहती हूँ कि मेरी सारी आदत मेरे वालिद साहब जैसी। तो मेरे 2 पेपर यानी इकट्ठे आ गए। इकट्ठे इस तरह आ गए कि उधर मैं एमए के पेपर दे रही थी, वो मरे कॉलेज सेंटर बना हुआ था, और साथ मेरे पेपर आ गए अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के भी। अब मुझे ये नहीं पता, वो कुछ याद नहीं वो किस चीज़ के पेपर थे, तो शायद बीएड के थे, किस चीज़ के पेपर थे वो। तो अब ये है कि मैं मॉर्निंग का पेपर एमए का देकर आई, मरे कॉलेज सेंटर बना हुआ था। तो सेकंड टाइम मेरा अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का पेपर था, तो दरमियान में बड़ा थोड़ा सा गैप था। मुझे आज तक अपने वालिद साहब की वो परेशानी, उनका वो एक घर में अफरा तफरी का आलम मुझे सब याद है। पूरा घर जो था ना, उसको उस घर को और घर वालों को सबको अब्बा जी ने एक खड़ा किया हुआ था, एक टांग। मैं जब मरे कॉलेज से पेपर दे के आई हूँ घर, तो सारे घर वाले एक लाइन में खड़े थे और अब्बा जी ने वो शोर मचाया हुआ था, आ गई कुड़ी, कुड़ी आ गई। अब मेरी अम्मी को बार बार कह रहे, बस वो खाना दो फटाफट, ये करो है, दुपट्टा इस्त्री करो है, पानी दो, यानी अजीब अफरा तफरी का आलम था। मेरे वालिद साहब के बस में होता तो वो मेरी जगह पेपर दे आते, वो जो सेकंड टाइम था मेरा। वही मैं कह रही हूँ मैं आपको, ये ज़ाहिर है आपके भी इसी तरह के वाक़यात होंगे, तो मुझे अच्छा लग रहा है मैं आपको सुना रही हूँ। आपको भी अच्छा 100% अच्छा लग रहा होगा, बल्कि ऐसे ही लग रहा होगा कि मैं आपके वालिद साहब की बातें कर रही हूँ, क्योंकि वालिद सबके एक जैसे होते हैं, सारी मदर्स भी एक जैसी होती हैं। मैं अक्सर कहती हूँ कि अल्लाह ताला ने एक ही मिट्टी से सारे वालिद बनाए हैं, एक ही मिट्टी से सारी मदर्स बनाई।
تو شور آپ کو میری باتیں اچھی لگ رہی ہوں گی۔ ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے تو مجھے آج تک یاد ہے کہ ابا جی جب باہر سے آتے نا شام کو گھر، تو وہ ہمیں ضرور سارے بہن بھائیوں کو پوچھتے کہ تم سب نے کھانا کھا لیا ہے؟ تو ہم سب کہتے کھا لیا ہے۔ مجھے آج تک یاد ہے وہ پھر بھی ہم سب کو پاس بلاتے اور ہم دوبارہ کھانا کھا لیتے، ہم سب کو بلا لیتے پاس، اور اتنی دیر وہ منہ میں نوالا نہ ڈالتے جب تک ہم ماشاء اللہ 7 بہن بھائی ہیں، 5 بہنیں اور 2 بھائی، ساتوں کو پاس بٹھا کے تو پھر وہ کھانا کھاتے اور ہم دوبارہ کھا لیتے۔ ہماری تعلیمی اسناد، ہمارے ساتوں بہن بھائیوں کا تعلیمی ریکارڈ سب ابا جی کی دسترس میں ہوتا، ان کی الماری میں۔ شادی تک کے بعد بھی کسی کاغذ کی ضرورت پڑتی تو ابا جی سے منگواتے اپنے میں، کیسے کہ ابا جی فلاں سند کی ضرورت ہے، فلاں جوائننگ کی ضرورت ہے، فلاں آرڈر کی ضرورت ہے۔ اب جب والد صاحب جو ہیں وہ چلے گئے اس دنیا سے، تو ہم سارے بہن بھائیوں نے اپنے اپنے کاغذ وہاں سے نکال لیے، اور ہمیں چونکہ ہمارے پاس کاغذ کبھی رہے ہی نہیں تھے، ہمیں پتہ ہی نہیں تھا ان کی حفاظت کیسے کرنی ہے۔ مجھ سے جو چھوٹی میری بہن ہے، اس نے کوئی کاغذوں کی کوئی چیکنگ ہوئی تو وہ ان دنوں ڈی او صاحبہ جو تھیں وہ ہماری تھیں جناب مس نصرت باجوہ صاحبہ، ڈی او تھی، تو کوئی ریکارڈ چیک ہو رہا تھا ٹیچرز کا، تو مجھ سے میری چھوٹی بہن جب وہاں ریکارڈ لے کر گئی اپنا، تو جو فرسٹ جوائننگ تھی نا، یعنی محکمے میں فرسٹ، وہ بھی شعبہ تعلیم سے منسلک ہے، تو جو فرسٹ جوائننگ تھی وہ جب اس نے ان کے سامنے میڈم کے رکھی تو وہ بھیگی ہوئی تھی، کاغذ نہ بھیگا ہوا تھا، وہ ستیہ ناش ہوا تھا۔ تو ان کا ہمارے گھر بہت آنا جانا تھا، انہیں پتہ تھا کہ والد صاحب فوت ہو گئے ہیں، تو انہوں نے وہ کاغذ دیکھ کے میری بہن سے کہا کہ بیٹا یہ کاغذ بتا رہا ہے کہ چودھری صاحب جو ہے نا وہ اس دنیا سے چلے گئے ہوئے۔ تو بلکہ جب ہم جوائن ہوئے تھے تب وہ اے ای او تھی پسرور، تو انہوں نے پھر وہ ان کی اسٹیمپ یعنی اس کاغذ پہ اس زمانے کی لگی ہوئی تھی، تو انہوں نے وہ کاغذ پھر دوبارہ بنا کے اسے دیا کہ لاؤ مور تو میری ہی لگنی ہے، جب تم جوائن ہوئے تھے تب بھی میں ہی تھی۔ تو اس طرح کے حالات ہیں کہ وہ پتہ چل گیا کہ والد صاحب نہیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، ہمیں کسی بات کی ہم نے کبھی ٹینشن لی نہیں تھی، ہمیں کسی ایجوکیشن آفس کا نہیں تھا پتہ کدھر ہے، ہمیں یہ نہیں تھا پتہ یہ کیا ہے بھئی، یہ جہاں سے اکاؤنٹ آفس کدھر ہے۔ ظاہر میں تو اپنی بہنوں کی ہم بات کر رہے ہیں نا، ہم تقریباً ساری بہنیں محکمہ تعلیم میں ہیں، بھائی جو ہیں دونوں وہ ایک ماشاءاللہ ڈاکٹر ہے، ایم ایس ہے ہاسپٹل کا، اور جو دوسرے ہیں وہ پولیس سے ڈی ایس پی ریٹائر ہوئے، تو شوہر ان کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوگا یعنی اپنے اپنے ہمیں ڈپارٹمنٹ کی کوئی بخدا واقفیت ہی نہیں تھی، والد صاحب کو سب پتہ تھا، کبھی چولہے کے پاس نہ جانے دیتے۔ مجھے ابھی تک اپنی مدر کی باتیں یاد ہیں کہ میری والدہ کہتی ہوتی، نہیں فٹافٹ سالن بنا لے، روٹیاں پکا لے فٹافٹ، تیرے ابا جی نے آ جانے تے انہاں نہیں چھڈنا مینوں، کام کر لا فٹافٹ تے واپس آ جا بس فٹافٹ۔ اور اگر ابا جی کی گلی سے آواز آ جانی، کیونکہ ان کی عادت تھی وہ دور سے نا، ان کو کپڑے جھاڑنے کا بہت تھا، ان کو یہ ہوتا تھا میرے اوپر مٹی پڑ گئی، تو اکثر اپنا رومال اپنے نا وہ لوگ رکھتے تھے ان دنوں نا، یہ کندھے کے اوپر پرنا اس کو کہتے تھے، کہ کپڑا نا فولڈ کر کے کندھے کے اوپر رکھنا، تو والد صاحب نے وہ کپڑا دور سے ہی اس کو جھاڑتے ہوئے گلی میں آنا، تو میں پتہ چلنا ابا جی آ گئے، تو میری امی نے کہنا نہیں ایتھے چھڈ دے روٹی، ایتھے چھڈ دے، یعنی ہمیں چولہے کے پاس جانا، یعنی چھوٹی سے چھوٹی تکلیف بھی ان کو برداشت نہیں تھی، بس ان کو یہی ہوتا تھا یہ پڑھیں یا فارغ بیٹھیں، یہ گھر کے کام شام ان کے کرنے والی بات نہیں۔ تو یہ بات ہے
کہ ناظرین ان کے ہوتے ہوئے زندگی کا کوئی مسئلہ نہیں تھا. کوئی بچہ بیمار ہو جانا، کوئی مسئلہ ہو جانا، سسرال میں کوئی اونچ نیچ ہو جانی، کبھی پرواہ نہیں تھی کی. بس یہ پتہ ہوتا تھا والد صاحب ہیں نا، تو کوئی بھی مسئلہ ہونا تو بس ان کو بتا دینا اور ریلیکس اپنے ایزی لائف. تو میں اس بات پہ ناظرین بڑی مطمئن اور خوش ہوں کہ میری ساری عادتیں میرے والد صاحب جیسی ہیں. میں ابھی بالکل ان کی طرح ہر وقت ایک یعنی کبھی میں مکمل وہ کہتے ہیں نا اطمینان میں نہیں رہی جب تک میرا کام نہ ہو جائے. میں نے سویرے اٹھتے ہی ایک لمبی لسٹ بنائی ہوتی ہے کاموں کی، رات کو جو میں نے سارے کرنے ہوتے ہیں مجھے یہی ہوتا ہے کہ سر ختم ہو جانے چاہیے. بچے ماشاءاللہ بچوں کی شادیاں ہو گئی ہیں، سارے اللہ کے فضل سے، اللہ کی سپرد، اللہ کے حفظ و امان میں. مولا ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. مولا کی عنایت سے، اللہ تعالیٰ کے کرم سے سارے بچے جو ہیں وہ بہترین عہدوں پر فائز ہیں، فرسٹ کلاس ہیں. ابھی بھی میں ان کو فون کر کے ڈیلی روزانہ جہاں جہاں بھی ہیں میں ان کو فون کر کے روزانہ کہتی ہوں کہ بیٹا کوئی مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی پرابلم ہو، مجھے بوڑھا نہ سمجھنا، مجھے بتانا ہے آپ نے. بیٹا میرے پاس ہر مسئلے کا حل ہے، کوئی بات دل میں نہیں رکھنی، مجھے اسی وقت بتائیں، میں سب کر سکتی ہوں. اور میں جب ان کو سویرے سب کو فون کر کے یہ بات کہہ لیتی ہوں پھر میرا دن اچھا گزر جاتا ہے. تو پھر شروع پہ آ جاتے ہیں کہ اس لڑکی نے صحیح کہا نا کہ جتھے باپو جے نہیں رہے سکندر بادشاہ کی چیز. تو ناظرین یہ زندگی کے مسئلے مسائل دھوپ ہے، بڑی تیز دھوپ جو ماں باپ کے جانے کے بعد بہت لگتی ہے، بڑی چبھتی ہے یہ دھوپ. تھینک یو.